रोज ब्लांका क्लब के हवाले से गौहर एजाज की मिल्कियत से मुतालिक रिपोर्ट की तरदीद की जा रही है। लेक सिटी इंतजामिया ने FBR की रिपोर्ट की तरदीद कर दी। FBR की चीफ कमिश्नर ने 11 नवंबर को मेंबर ऑपरेशन को रिपोर्ट भिजवाई थी। रिपोर्ट में साबिक चेयरमैन एप्टमा गौहर एजाज को क्लब का मालिक जाहिर किया गया था। गौहर एजाज का रोज ब्लांका क्लब से कोई लेना देना नहीं, इंतजामिया लेक सिटी की जानिब से ये वाज़ेह कर दिया गया है। इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि इंतजामिया लेक सिटी की जानिब से भी वाज़ेह कर दिया गया है। लेक सिटी इंतजामिया ने यह वाज़ेह कर दिया है कि गौहर एजाज का इस क्लब से कोई ताल्लुक नहीं। रोज ब्लांका क्लब के हवाले से गौहर एजाज की मलकियत से मुतालिक रिपोर्ट की तरदीद लेक सिटी इंतजामिया ने FBR की रिपोर्ट की तरदीद कर दी है और FBR की चीफ कमिश्नर ने 11 नवंबर को मेंबर ऑपरेशन को रिपोर्ट भिजवाई। रिपोर्ट में साबिक चेयरमैन एप्टमा गौहर एजाज को क्लब का मालिक जाहिर किया गया था, जबकि गौहर एजाज का रोज ब्लांका क्लब से कोई लेना देना नहीं है। इंतजामिया लेक सिटी की जानिब से यह वाज़ेह किया गया है। रिपोर्ट में साबिक चेयरमैन एप्टमा गौहर एजाज को क्लब का मालिक जाहिर किया गया था। गौहर एजाज का रोज ब्लांका क्लब से कोई लेना देना नहीं, इंतजामिया लेक सिटी की जानिब से यह वाज़ेह कर दिया गया है। इस हवाले से आपको अपडेट कर रहे हैं कि इंतजामिया लेक सिटी की जानिब से भी वाज़ेह कर दिया गया है। लेक सिटी इंतजामिया ने यह वाज़ेह कर दिया है कि गौहर एजाज का इस क्लब से कोई ताल्लुक नहीं। रोज ब्लांका क्लब के हवाले से गौहर एजाज की मलकियत से मुतालिक रिपोर्ट की तरदीद लेक सिटी इंतजामिया ने FBR की रिपोर्ट की तरदीद कर दी है और FBR की चीफ कमिश्नर ने 11 नवंबर को मेंबर ऑपरेशन को रिपोर्ट भिजवाई। रिपोर्ट में साबिक चेयरमैन एप्टमा गौहर एजाज को क्लब का मालिक जाहिर किया गया था, जबकि गौहर एजाज का रोज ब्लांका क्लब से कोई लेना देना नहीं है। इंतजामिया लेक सिटी की जानिब से यह वाज़ेह किया गया है। FBR की चीफ कमिश्नर आमना ने 11 नवंबर को रोजा ब्लांका कंट्री क्लब की मलकियत से मुतालिक रिपोर्ट मेंबर ऑपरेशन को भिजवाई थी। चीफ कमिश्नर की रिपोर्ट में साबिक चेयरमैन एप्टमा गौहर एजाज को रोजा ब्लांका क्लब का मालिक जाहिर किया गया था। लेक सिटी इंतजामिया ने वाज़ेह किया कि गौहर एजाज का रोजा ब्लांका क्लब से कोई लेना देना नहीं है। उधर एप्टमा अहदेदारान ने ट्वीट करते हुए कहा है कि रोजा ब्लांका कंट्री क्लब की मलकियत गौहर एजाज से जोड़ना अफसोसनाक है। गौहर एजाज मुल्क के बाइज्जत सर फहरिस्त टैक्स दहिंदगान में शामिल है। एप्टमा अहदेदारान ने कहा कि FBR की रोजा ब्लांका कंट्री क्लब एंड यूनाइटेड इवेंट्स ओनरशिप से मुतालिक बदनीयती पर मबनी रिपोर्ट का नोटिस लिया जाए। उन्होंने कहा कि गौहर एजाज को हुकूमत आला तरीन सिविल अवार्ड से नवाज चुकी है। आपको बताएं कि लेक सिटी इंतजामिया ने FBR की रोज ब्लांका कंट्री क्लब के हवाले से गौहर एजाज की मलकियत के मुतालिक रिपोर्ट की तरदीद कर दी है। हमारे साथ मौजूद हैं चेयरमैन एप्टमा पंजाब अब्दुल रहीम नासिर साहब। सर, आपके वक्त का बहुत बहुत शुक्रिया। FBR की जानिब से अगर इस तरह से नोटिस जारी किए जाएंगे जो कि बज़ाहिर बदनीयती पर मबनी दिखाई देते हैं, तो इस तरह से बिजनेसमैन किस तरह से प्रमोट के होंगे इन्वेस्टमेंट करने के लिए, और बिजनेस की जो जितनी भी मसरूफियात हैं उसको कैसे कायम रखा जा सकेगा? जी शुक्रिया जी, आपने मुझे मौका दिया। इसमें जी आप यू अंडरस्टैंड कि इस वक्त इकोनॉमी इज बैक ऑन ट्रैक और बहुत ही मुश्किल डिसीजन लिए गए हैं हुकूमत की तरफ से, और बिजनेसमैन के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, हमारे लीडर हैं गौहर एजाज साहब, उन्होंने हमेशा इकोनॉमी को इनकरेज करने के लिए बड़े टफ डिसीजंस हुकूमत की तरफ से दिलवाए हैं जी। तो आई थिंक दिस इज ये मिलाइन करने की कोशिश की गई है, क्योंकि टैक्स डिपार्टमेंट एक बड़ा मुश्किल डिपार्टमेंट है जिसमें इम्प्रूवमेंट्स बिल्कुल भी नहीं आई। तो ये मिलाइन, अगेन मैं बात वही करूँगा, मिलाइन करने की कोशिश की जा रही है गौहर एजाज को, जिन्होंने बड़ी टफ डिसीजंस लिए गए हैं। उन्होंने फोर्स किया हुकूमत को ताकि इकोनॉमी बैक ऑन ट्रैक आ सके। ठीक है सर, ये भी बताइएगा कि अगर बगैर किसी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन के इस तरह से ये जाहिर किया जाएगा कि टैक्स नहीं दिया गया, या फिर गैर कानूनी तौर पर और बगैर तस्दीक के किसी की मलकियत जाहिर कर दी जाएगी, तो इसका तासुर क्या जाएगा कि FBR किस रुख जा रहा है? बिल्कुल आपने सही कहा जी। विदाउट एनी किसी किस्म की कोई उन्होंने इसमें कोई वर्किंग नहीं है FBR की। उन्होंने एक पब्लिकली ये अनाउंस किया है जिसके पीछे उनका कोई देयर इज नथिंग बिहाइंड इट। तो इस तरह तो सारे जो बिजनेसमैन हैं, स्पेशली जिनका ताल्लुक भी नहीं है इस इंडस्ट्री से, जिसकी वो रोज यहाँ का क्लब की बात कर रहे हैं, अगर उनका नाम लेके उनको अगेन पब्लिकली मिलान किया जाएगा तो ये तो बड़ा डिस्करेजिंग फैक्टर है फॉर द बिजनेस कम्युनिटी, जो आज बड़ा पॉजिटिव है, बड़ा ऑप्टिमिस्टिक है अबाउट द इकोनॉमी एंड द बिजनेस ऑफ पाकिस्तान। ठीक, हमारे साथ ही मौजूद है, हमारे साथ मौजूद हैं साबिक चेयरमैन एप्टमा शेख मोहम्मद तनवीर साहब। सर, आपके वक्त का भी बहुत शुक्रिया। शेख साहब, ये बताइएगा कि अब ये किस तरह से FBR की जानिब से नोटिस जारी किए जा रहे हैं, और एक ऐसी शख्सियत है जिसको
نیشنل سطح پر ایوارڈ بھی دیا گیا ہے, سیول ایوارڈ سے بھی نوازا گیا ہے, اور ٹیکس پیئر میں سر فہرست بھی پائے جاتے ہیں گوہر اعجاز صاحب, پھر بھی ایک بندے کو آپ اس طرح سے اگر ٹارگٹ کریں گے تو کیا تاثر جا رہا ہے عام عوام کے لیے, ایک عام بزنس مین کے لیے؟ السلام علیکم جی. وعلیکم السلام. بہت ہی افسوس کی بات ہے کہ اگر اس طرح سے ہماری ایف بی آر بزنس کمیونٹی کو ملائن کرنا شروع ہو گئی تو آپ بتائیں نا کس طرح سے کام چلے گا. یعنی کہ آپ ایک الزام لگا رہے ہیں کہ ایک آدمی کے کوئی شادی ہال چلا رہا ہے, اس پہ کوئی کام ہو رہا ہے, یعنی کہ نہ اس کا تعلق, نہ اس کا کوئی شادی ہال, نہ اس کی کوئی چیز, آپ گھوم گھما کے آپ نے نام ڈالنا تھا. تو اس طرح سے اگر آپ بزنس کمیونٹی کو تنگ کریں گے تو کام ہم کیا کریں گے یار. وہ آدمی ہے جو اس وقت ڈائلسس سینٹر چلا رہا ہے, غریبوں کو کھانے کھلا رہا ہے, کروڑا ارباں روپے اللہ کی راہ میں خرچ کر رہا ہے. بیٹھے بٹھائے آپ اس پہ الزام لگا دیتے ہیں کہ اس کا کوئی شادی حال ہے اور اس شادی حال میں کوئی شادی ہو گئی ہے. آئی مین یار, ایف بی آر کو اتنی بھی شرم نہیں آئی کہ پہلے چیک کر لیں, پہلے اس کی تصدیق کروا لیں آپ الزام لگانے سے پہلے. بالکل. پوری بزنس کمیونٹی اس وقت ڈسٹربڈ ہے, ہر آدمی ناراض ہے. یعنی کہ اگر اس طرح سے حرکت گورنمنٹ نے کرنی ہے کہ جب چاہے جس کی عزت جا کے اچھال لے, تو بہت شرم کی بات ہے جی. ہر آدمی سے بہت ڈسٹربڈ ہے, تمام ممبرز بہت ناراض ہیں, اور یہ طریقہ کار ٹھیک نہیں ہے. دس از ناٹ ایکسیپٹیبل. ان کو ایف بی آر چیئرمین کو معافی مانگنی چاہیے. اگر یہ معافی نہیں مانگتے تو یہ کام ٹھیک نہیں ہے. ہم سب ناراض ہیں اور اس کے خلاف ایکشن لینا چاہیے. ٹھیک ہے شیخ صاحب, ہمارے ساتھ ہی موجود ہے, آپ کے وقت کا بہت بہت شکریہ. ہمارے ساتھ موجود ہیں نمائندہ سری 42 شہزاد خان عبدالی. شہزاد خان عبدالی, یہ بتائے گا کہ ایف بی آر نے ٹویٹ بھی کر دیا, اب یہ تمام تر معاملہ میڈیا پر بھی ہے, یہ بتائے گا کہ ایف بی آر کی جانب سے ابھی بھی کوئی رد عمل سامنے نہیں آیا؟ جی بالکل, لیک سٹی انتظامیہ نے بھی اس کی تردید کی ہے, اور اس کے علاوہ آپ نے ایپٹما کے سینئر قائدین کی جانب سے بھی موقف سنا, اور اس پر شہر کی تمام جو بزنس کمیونٹی ہے وہ رنجیدہ ہے, غم و غصے سے دوچار ہے. لاہور چیمبر بھی اس حوالے سے اس کی مذمت جو ہے وہ کر رہا ہے. اور اس حوالے سے آپ کو بتاتے ہیں چونکہ آج ورکنگ ڈے نہیں تھا, آج آف ڈے ہے, تو اس لیے ایف بی آر کی جانب سے تاحال اس حوالے سے کوئی موقف سامنے نہیں آ سکا. توقع یہ کی جا رہی ہے کہ کل سوموار کا روز ہے, کل پہلا ورکنگ ڈے ہوگا, کل کاروباری ہفتے کا, تو کل کوئی ایف بی آر کا اس حوالے سے آفیشیل یا ان آفیشیل موقف جو ہے وہ ہمارے سامنے آ سکتا ہے. اس کے پس منظر کے حوالے سے آپ کو میں بتاتا چلوں, چیف کمشنر لاہور کی جانب سے ممبر آپریشن کو 11 نومبر کو ایک رپورٹ بھجوائی گئی تھی, اور اس رپورٹ میں ٹھیک ہے, کل سوموار اور غالباً ایف بی آر کی جانب سے بھی رد عمل آئے گا. شہزاد خان عبدالی, آپ کا بہت شکریہ. عبدالرحیم ناصر صاحب سر, آپ کا بھی بہت شکریہ, اور شیخ محمد عویز صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ. اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ تردید کر دی گئی ہے لیک سٹی انتظامیہ کی جانب سے, اور لیک سٹی انتظامیہ نے واضح کیا ہے کہ گوہر اعجاز کا روز بلانکا کلب سے کوئی تعلق نہیں. اس حوالے سے آپ کو بتائیں کہ تردید کر دی گئی ہے لیک سٹی انتظامیہ کی جانب سے, اور لیک سٹی انتظامیہ نے واضح کیا ہے کہ گوہر اعجاز کا روز بلانکا کلب سے کوئی تعلق نہیں.